औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। और आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो इंतहाई अहम मौजू है और इस में बहुत सारे लोग मुब्तला हैं और अज़ियत की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। इस का जो उन्वान है वो है जनाब हमारी रीढ़ की हड्डी के मुतालिक कि रीढ़ की हड्डी में जो दर्द पैदा होता है, स्पाइनल कार्ड ट्रीटमेंट भी इसको कहते हैं, स्पाइन पेन ट्रीटमेंट इसको भी आप कह सकते हैं। और इसकी वजह से जो अवारज़ात पैदा होते हैं, गर्दन में दर्द पैदा हो जाता है और हम गर्दन को इस तरह हरकत भी नहीं दे सकते। इसके मुतालिक हमारा आज का मौजू होगा। इसमें हम इसके असबाब का जायज़ा लेंगे, अलामात भी बताएंगे और मुमकिना हद तक जो घर पे आप इलाज कर सकते हैं उसके बारे में भी इंशाअल्लाह आपको बताएंगे। दोस्तों, रीढ़ की हड्डी हमारे जिस्म का मेन हिस्सा है जो कि हमारे जिस्म का पूरा बोझ उठाता है। किसी भी शोबे में अगर उसकी अहमियत को उजागर करना हो तो रीढ़ की हड्डी की मिसाल दी जाती है। जैसा कि ये बारहा कहा जाता है जी कि पाकिस्तान की मईशत में ज़राअत रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। यानी हमने किसी भी चीज़ की अहमियत को अगर उजागर करना हो तो हम रीढ़ की हड्डी की मिसाल देते हैं। क्यों देते हैं? इसलिए कि रीढ़ की हड्डी हमारे जिस्म में मरकज़ी किरदार अदा करती है और ये हमारे पूरे जिस्म का बोझ उठाती है। रीढ़ की हड्डी मोहरों पर मुश्तमिल है और इसके अंदर हराम मग़ज़ पाया जाता है और हराम मग़ज़ हमारे पूरे जिस्म की हरकत को कंट्रोल करता है, अहकामात देता है और ये रीढ़ की हड्डी में महफूज है। अगर खुदा न खास्ता रीढ़ की हड्डी में कोई मसाइल पैदा हों तो उसकी वजह से हमारे जिस्म की पूरी हरकत भी बहुत ज़्यादा मुतासर होती हैं। तो अब हम देख लेते हैं इसके असबाब कि रीढ़ की हड्डी का दर्द क्यों होता है, ठीक है, और इससे हम कैसे बच सकते हैं और घरेलू सतह पर इसका इलाज क्या हो सकता है। दोस्तों, ऐसे लोग जो कि मुसलसल बैठकर काम करते हैं, हरकत नहीं करते, चलते फिरते नहीं हैं, वर्जिश नहीं करते, वो रीढ़ की हड्डी का बहुत ज़्यादा दर्द का शिकार हो जाते हैं। मौजूदा दौर में जो कि साइंसी दौर कहलाता है और इसमें कंप्यूटर और मोबाइल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो ऐसे लोग, ऐसे बच्चे जो कि मोबाइल का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, कंप्यूटर का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, जैसा कि इस तरह करके वो मोबाइल इस्तेमाल करते हैं, तो वो रीढ़ की हड्डी के मसाइल का बहुत ज़्यादा शिकार होते हैं। गर्दन के दर्द का, पट्ठों के खिंचाव का, बहुत ज़्यादा दर्द का शिकार होते हैं। इसके अलावा मौजूदा दौर में फ़ास्ट फूड का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो ऐसे लोगों के जिस्म में फ़ास्ट फूड के ज़्यादा इस्तेमाल से, तुर्श तेज़ाबी ग़िज़ाओं के ज़्यादा इस्तेमाल से खून गाढ़ा हो जाता है, मतलूबा रतूबात कम हो जाती हैं, जिसकी वजह से रीढ़ की हड्डी के जो मोहरे हैं इनमें जो मतलूबा लेसदार मवाद पाया जाता है वो खुश्क हो जाता है, जिसकी वजह से ये मोहरे आपस में एक दूसरे में रगड़ खाते हैं, जिसकी वजह से रीढ़ की हड्डी में शदीद दर्द होता है, कमर में शदीद दर्द होता है। इसके अलावा मर्दों और औरतों में जिनसी आज़ा की वरम और सोजिश की वजह से भी रीढ़ की हड्डी बहुत ज़्यादा मुतासर होती है। मर्दों में खुशियों की सोजिश और ख़वातीन में रहम की सोजिश, इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है। इसके अलावा जिगर और गुर्दों की सोजिश की वजह से भी रीढ़ की हड्डी में बहुत ज़्यादा दर्द हो सकता है। इसके अलावा चोट का लग जाना, डिस्क का बैठ जाना, फट जाना, ठीक है, और इसका स्लिप हो जाना, ये अवारज़ात रीढ़ की हड्डी में दर्द का सबब बनते हैं। ये तो हो गए इसके असबाब। इसके अलावा अब हम देख लेते हैं इसकी अलामात कि कमर में, रीढ़ की हड्डी में और गर्दन में शदीद दर्द होता है और इंतहा पर इंसान जो है वो चलने फिरने से आजिज़ आ जाता है और चारपाई से लग जाता है।
ٹھیک ہے، یعنی یہ اس کی علامات ہو گئیں۔ تو اس کا جو پتہ چلتا ہے کہ ریڑھ کی ہڈی میں اس کے ٹیسٹ بھی ہیں، MRI بھی ہے، اس سے پتہ چل سکتا ہے جی کہ آپ کے جو مہرے ہیں وہ کون سا مہرہ متاثر ہے، کون سی ڈسک جو ہے وہ سلپ ہو گئی ہے، اور اس کی مدد سے کامیاب علاج جو ہے وہ اس کا ہو سکتا ہے۔ اس سے ہٹ کر بعض اوقات آپریشن تک بھی ہو جاتے ہیں، اور پین کلر بھی بہت زیادہ استعمال کروائی جاتی ہیں، اینٹی بایوٹک بھی بہت زیادہ استعمال کروائی جاتی ہیں، لیکن بعض اوقات اس میں جو شفا ہے وہ نہیں ملتی، مطلوبہ رزلٹ نہیں ملتا۔ تو اس سلسلے میں ایک معالج جو ہے وہ کیا کر سکتا ہے؟ دیکھیں جی کہ جو ریڑھ کی ہڈی کے مسائل ہیں، جو ڈسک کے مسائل ہیں، ان میں حجامہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے، اور اس میں شفا کا تناسب الحمدللہ 100% ہے، ٹھیک ہے۔ اس لیے ایسے لوگ جو کہ اسپائنل کارڈ اسپائن پین کا شکار ہیں، ڈسک سلپ ہو گئی ہے، مہروں کا مسئلہ ہے، وہ اول تو حجامہ لازمی لگوائیں۔ اس کے علاوہ جو سبب ہے اس کو دور کرنا ضروری ہے، کیونکہ سبب کی دوری پر ہی علاج کی کامیابی کا راز ہے۔ تو اب ہم آپ کو گھریلو سطح پر ایک نسخہ بتا رہے ہیں، آپ اس کو نوٹ کر لیں، 2 سے 3 ماہ تک استعمال کروائیں تو یہ نسخہ الحمدللہ ڈسک اور کمر اور گردن کے درد کے مسائل میں خصوصی اہمیت رکھتا ہے، اور الحمدللہ بہت سارے لوگ اس سے شفا یاب ہو چکے ہیں، حتیٰ کہ ایسے لوگوں نے بھی اس سے شفا پائی جو 2 3 بار جو ہے وہ آپریٹ بھی کروا چکے ہیں، لیکن ان کو کوئی فرق نہیں پڑا۔ اس نسخے سے الحمدللہ وہ کامیاب زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ نسخہ اس کو معمولی نہ سمجھیں، یہ طب کی روح ہے۔ یقین کریں کہ اس کے جو رزلٹ ہیں وہ کمال کے رزلٹ ہیں۔ 2 سے 3 ماہ تک آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے۔ تو نسخہ کے اجزاء آپ نوٹ کر لیں کہ یہ کن کن اجزاء پر جو ہے مشتمل ہوگا۔ تو اس میں پہلے نمبر پر کمر کس ہے، وہ آپ نے 25 گرام لینی ہے۔ خشخاش لے کر اس کو پانی سے اچھی طرح دھو لیں، کیونکہ اس میں مٹی وغیرہ ہوتی ہے، تو یہ آپ نے 100 گرام لینا ہے۔ اس کے علاوہ بھنے ہوئے چنے آپ نے 100 گرام لینے ہیں، مغز بادام آپ نے 100 گرام لینا ہے، اور ناریل یعنی گری وہ بھی آپ نے 100 گرام لینی ہے، اسکند ناگوری آپ نے 50 گرام لینی ہے، مغز پمبا دانہ آپ نے 50 گرام لینا ہے، اور سرنجا شیریں اس میں آپ نے 50 گرام لینی ہے، اور گوند کیکر 25 گرام، گوند کتیرا 25 گرام، اور شکر سرخ ٹھیک ہے، یعنی چینی نہیں لینی، اس میں آپ نے شکر ڈالنی ہے، یہ آپ نے 250 گرام ڈالنی ہے۔ سب چیزوں کو صاف ستھرا لیں، ٹھیک ہے، زیادہ پرانی نہ ہوں، کیونکہ جب چیزیں اصل نہیں ہوں گی تو پھر یہ نسخہ آپ کو رزلٹ نہیں دینے والا، اس لیے چیزوں کا اصل ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ ان ساری چیزوں کو پاؤڈر بنا لیں، کسی صاف ستھرے اور مضبوط ڈھکن والے ڈبی میں آپ نے اس کو رکھ لینا ہے، اور 2 گرام یعنی 1 چمچ چائے والی وہ آپ نے صبح اور شام نہار منہ استعمال کرنی ہے، 1 کپ دودھ کے ساتھ استعمال کرنی ہے، اور اگر ہو سکے تو اس نیم گرم دودھ میں اگر آپ 1 چمچ دیسی گھی ملا لیتے ہیں تو یہ سونے پہ سہاگا ہو جائے گا، یا پھر دیسی گھی نہیں ملتا تو پھر آپ نے دودھ میں 1 چمچ شہد ملا لیں تو کمال کا رزلٹ ملے گا۔ یعنی ایک چیز ملانی ہے آپ نے، یا تو دیسی گھی ملانا ہے یا پھر شہد ملانا ہے۔ تو الحمدللہ 2 سے 3 ماہ تک آپ اس نسخے کو استعمال کریں تو یہ ریڑھ کی ہڈی کے جو درد ہیں، پٹھوں کا جو کھچاؤ ہے، اور مسلز یعنی گوشت کا جو درد ہے، ٹھیک ہے، گردن کا جو درد ہے، یہ ان دردوں کے لیے کمال کا نسخہ ہے۔ بنائیں، استعمال کریں اور فائدہ حاصل کریں، اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔